बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज मैं आपके सामने जो स्टोरी शेयर करने जा रहा हूँ और जो ख़बर आपके सामने डिस्कस करने जा रहा हूँ वो इस वक्त जो है ऐसी ख़ातून की है जो पाकिस्तान को छोड़ के भारत जा चुकी है। और ये कहानी है सीमा हैदर की, जो कि जिसके बारे में बताया जा रहा है कि जिसकी शादी 2014 में ग़ुलाम हैदर के साथ हुई थी पाकिस्तान में, और उसके कुछ ही अरसा के बाद ग़ुलाम हैदर जो है वो शादी के बाद काफ़ी साल यहाँ रहने के बाद सऊदी अरब चले गए, जहाँ पे वो अपना काम काज कर रहे हैं और पाकिस्तान में अपने बच्चों के लिए पैसा भेज रहे हैं। हुआ ये कि जब पाकिस्तान में 2020 में कोविड आया तो उस दौरान में सीमा हैदर की दोस्ती जो है वो इंडिया के एक लड़के सचिन के साथ हो गई, और ये दोस्ती इतनी बढ़ी कि जो है वो उनका रिलेशनशिप इतना बढ़ गया कि रात रात भर बातें होना शुरू हो गई, और ये रिलेशनशिप इसी तरह मजबूत से मजबूत तर होता चला गया। हालांकि सीमा हैदर अभी भी ग़ुलाम हैदर की जो है वो मनकूहा थी। और हुआ ये कि अभी कुछ दिन पहले जो है वो मई के महीने में, कुछ माह पहले, 2 माह पहले, सीमा हैदर पाकिस्तान को छोड़ के वो भारत जा चुकी है, सचिन के पास, अपने जो है वो कहा जाए तो अपने आशिक के पास पहुंच चुकी है, और वहां जाके उन्होंने एक दूसरे के साथ शादी कर ली है। और इस हवाले से जो सोचने की बात यह है वो ये है कि जो पाकिस्तान का मीडिया, इंडिया का मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया इसको एक मोहब्बत की दास्तान के तौर पे पेश कर रहा है और इस कहानी को ग्लोरीफाई किया जा रहा है, और उस खातून के साथ एक सिंपथी और हमदर्दी जो है वो दिखाई जा रही है। सोचने की बात यह है कि एक मुसलमान खातून जो कि शादी के बंधन में बंधी हुई थी और 4 बच्चों की माँ है, वो अगर किसी के साथ रिलेशनशिप बनाती है, इसको एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कहा जाता है, तो इसको इतना ग्लोरीफाई क्यों किया जा रहा है, जबकि एक खातून की मुसलमान मर्द की मनकूहा थी और उसी दौरान में उसका रिलेशनशिप बना और वो उस सब को छोड़ छाड़ के वो जो है वो चली गई जो है वो एक दूसरे मुल्क में, और जहाँ जाके उसने शादी कर ली। हालांकि वो अभी तक ग़ुलाम हैदर की मनकूहा है। अगरचे वो ये बात कहती है कि मैं ग़ुलाम हैदर को तलाक दे चुकी हूँ, लेकिन ग़ुलाम हैदर इस बात का इनकार करते हैं कि वो जो है वो कहते हैं कि मैंने अपनी बीवी को तलाक नहीं दी है और मुझे मेरे बच्चे और मेरी बीवी वापस की जाए। ऐसे में सबसे पहला सवाल ये पैदा होता है कि हमारा पाकिस्तानी मीडिया भी इसको मोहब्बत की दास्तान कह रहा है, और कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान की सीमा वो इंडिया की भाभी बन चुकी है, या इसको जो है वो बहुत ही ग्लोरीफाई किया जा रहा है, जो कि बात दुरुस्त नहीं है। एक मुसलमान ख़ातून वो अपने, न सिर्फ एक मुसलमान ख़ातून बल्कि दुनिया भर में जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हैं उनको बुरा कहा जाता है, बुरा समझा जाता है, तो इसको एक मोहब्बत की दास्तान क्यों कर कहा जा सकता है, जबकि एक ख़ातून अभी तक जो अपना पहला शोहर है उसकी मनकूहा है। और इस ख़बर का, इस कहानी का जो दूसरा पहलू है जिसको हमें नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, वो ये है कि हम में से बहुत सारे लोग पाकिस्तान में, ज़ाहिर है कि एक पाकिस्तान तरक्की पज़ीर मुल्क है, बहुत सारे लोग बाहर के मुल्कों में जाते हैं पैसा कमाने के लिए, रियाल कमाने के लिए, डॉलर्स कमाने के लिए, लेकिन सोचने की बात यह है कि एक मुसलमान की जो प्रायोरिटी होनी चाहिए वो उसका अपना घर, उसकी अपनी फैमिली, उसका अपना मुल्क होना चाहिए, ताकि वो अपने बच्चों को, अपनी बीवी को प्रॉपर टाइम दे सके और अपने बीवी बच्चों का मुकम्मल ख्याल रख सके। उसकी प्रायोरिटी, तरजीह उसका अपना मुल्क होना चाहिए, जहां वो अपने बच्चों के पास, अपनी बीवी के पास रह सके। हाँ, अगर बहुत मजबूरी है तो एक शख्स पाकिस्तान से दूसरे मुल्क में जा सकता है, लेकिन उसको जो उसकी फैमिली है, उसके घर वाले हैं, उसके साथ बड़ा मजबूत एक रिलेशनशिप रखना चाहिए। उसको पता होना चाहिए कि उसकी अदम मौजूदगी में उसके घर में क्या हो रहा है। उसको इस बात का मुख्तलिफ जो है वो तरीके आज़मा के उसको मुकम्मल जो है वो पता होना चाहिए कि उसके घर में क्या चल रहा है। अब ये देखिए कि सीमा की दोस्ती इंडियन लड़के सचिन के साथ हुई, और ये जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है 2-3 साल रहा, और उस दौरान में सीमा खुद कहती है कि मैं रात रात भर जो है वो उसके साथ बातें किया करती थी। तो एक शोहर को पता होना चाहिए कि मेरी बीवी अगर रात भर ऑनलाइन है तो वो क्यों ऑनलाइन है। एक शोहर को इस बात का इदराक होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि सीमा 2023 में, अभी मई में वहाँ गई है अपने बच्चों समेत, और वहाँ जाके उसने रहना शुरू किया है, लेकिन इससे पहले 2023 में ही मार्च के महीने में वो पाकिस्तान से कूच करके एक दफ़ा पहले भी काठमांडू में, नेपाल में सचिन के साथ मुलाकात कर चुकी है।
اور اس کے بارے میں سیما کہتی ہے کہ میں نے اپنے گھر میں یہ بتایا تھا کہ میں جو ہے وہ کسی مزار پہ جا رہی ہوں، درگاہ پہ جا رہی ہوں۔ اب یہ دیکھیے کہ اس کا جو مارچ میں نیپال کا سفر کرنا ہے، جس میں وہ پہلے دبئی گئی ہے غالباً، اور اس کے بعد وہ کٹمنڈو نیپال میں گئی ہے جہاں وہ کچھ راتیں اس نے اسٹے کیا ہے، اور اس کے بعد وہ لوٹ کے پاکستان آئی ہے، تو یہ غالباً ہفتہ 10 دن کا ٹائم ضرور لگا ہوگا۔ تو ایک اکیلی خاتون وہ گھر سے نکلی ہے اور ہفتہ 10 دن کے لیے گھر سے غائب ہے، اور وہ اس نے بتایا ہے کہ میں کسی مزار پہ یا درگاہ پہ جا رہی ہوں، تو گھر والوں کو، فیملی کو، شوہر کو سوچنا چاہیے کہ ایک خاتون اگر وہ کسی درگاہ پہ بھی گئی ہے، کسی مزار پہ بھی گئی ہے، تو ایک اکیلی خاتون اپنے گھر سے اتنے زیادہ دن دور کیسے رہ سکتی ہے؟ ہر شخص کو، فیملی ممبرز کو، اس کے شوہر کو اس بات کا ادراک ہونا چاہیے۔ اور اسی خبر کا ایک اور پہلو یہ بھی ہے کہ سیما کے بقول اس کی جو شادی ہوئی تھی غلام حیدر کے ساتھ، یہ زبردستی کی شادی ہوئی تھی۔ اگر حقیقتاً ایسا ہے کہ اس کی شادی زبردستی ہوئی تھی، تو یہ بھی ایک جو ہے وہ کوسچن مارک ہے بہت بڑا، اور ہماری سوسائٹی کو اس بات پہ سوچنا چاہیے کہ جو خاتون کسی مرد کے ساتھ شادی کرنے کے لیے رضامند نہیں ہے، وہاں شادی نہیں کرنا چاہتی، تو پیرنٹس کو چاہیے کہ وہ اس بات کا خیال اور احساس کریں کہ جہاں پہ ان کی بیٹی شادی نہیں کرنا چاہتی، وہاں پہ زبردستی اس کی شادی نہ کی جائے۔ اگر اس طرح ہوگا، اگر وہ سچ بول رہی ہے، تو پھر اس کا نتیجہ اسی طرح سامنے آتا ہے۔ اور اس خبر کا، اس کہانی کا، اس داستان کا ایک اور پہلو جس پہ غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ کیا ہمارے جو لوگ ہیں، ہماری سوسائٹی کے لوگ اپنے بچوں کو دین سکھا رہے ہیں؟ میں ایک پروفیسر ہوں، ایک یونیورسٹی میں پڑھاتا ہوں، تو میں یہ بات ایک پورے وثوق سے کہہ رہا ہوں، ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ جب آپ کا بچہ گھر سے نکلے گا، اسکول میں جائے گا، کالج میں جائے گا، یونیورسٹی میں جائے گا، تو بہت امکان ہے کہ وہ وہاں پہ کوئی پازیٹیو چیزیں نہیں سیکھے گا۔ تو ایسے میں گھر والوں کی ذمہ داری، پیرنٹس کی ذمہ داری بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ وہ اپنے بچوں کو سٹارٹ میں ہی، جب ایک بچہ چھوٹا ہے، اس کو تبھی سے دین سکھانا شروع کریں، اور دین کو اس کے دماغ میں، اس کے دل میں راسخ کریں، اس کو خوبصورت بنا کے پیش کریں۔ ایک فرد کو پتہ ہو کہ ایک مسلمان خاتون کی شادی نان مسلم مرد سے نہیں ہو سکتی، ہر ایک کو پتہ ہونا چاہیے، اس بات پہ اس کو یقین ہونا چاہیے۔ ایک بچے کو اس بات کا پتہ ہونا چاہیے کہ اس کا دین بہت اہم ہے، بہت امپورٹنٹ ہے، وہ آسانی سے اپنے دین کو نہیں چھوڑ سکتا۔ جس طرح کہ ہم جس کہانی کی بات کر رہے ہیں، سیما حیدر کی بات کر رہے ہیں، اس نے وہاں جا کے بہت آسانی سے اپنے مذہب کو چھوڑ دیا، اور اس نے کہا کہ میں جو ہے وہ جو ہندو مذہب ہے اس کو قبول کر رہی ہوں، جو اس کی تلسی کی پوجا ہے وہ کر رہی ہے، اس نے اپنے بچوں کے نام بدل دیے ہیں۔ تو ایک فرد کو، ایک شخص کو، ہمارے بچوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ دین اور مذہب بہت اہم چیز ہے۔ اگر ہم اپنے بچوں کو یہ باتیں نہیں سکھائیں گے، نہیں بتائیں گے کہ دین کتنا اہم ہے، تو ظاہر ہے کہ اس کے نتیجے اسی طرح کے نکلیں گے۔ ہم میں سے ہر ایک کو بتانا چاہیے کہ بچوں، دین بہت اہم ہے، ہمارا جو ہے وہ مذہب وہ کوئی فالتو چیز نہیں ہے، فضول چیز نہیں ہے، اس نے ہمیں نجات دلانی ہے، نہ صرف آخرت میں بلکہ اس دنیا میں بھی۔ تو ہم میں سے جو پیرنٹس ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں پہ خصوصی توجہ دیں۔ والدین، اور خاص طور پہ جو والد ہے، عام طور پہ ہوتا ہی ہے کہ والد کام کاج سے تھکا ہوا گھر میں آتا ہے، اور آ کے بھی وہ موبائل فون پہ اسکرول ڈاؤن، اسکرول اپ، یا لیپ ٹاپ پہ کام کرنا شروع کر دیتا ہے، یا ٹی وی اسکرین کے سامنے بیٹھ جاتا ہے۔ ایک والد کی آج کے معاشرے میں بہت ذمہ داری بڑھ جاتی ہے۔ دونوں مل کے، والدہ اور والد، اپنے بچوں کے دل میں اسلام کو راسخ کریں گے، تو اس طرح کی جو کہانیاں ہیں ان پہ ہم قابو پانے میں کامیاب ہوں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔